अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना हाउस सईद बिन इरशाद हाशमी आपके अपने चैनल लाखनी पर आपके सामने मौजूद है। जनाब, हमारा चैनल बड़ी कोशिश करता है कि अच्छे प्रोग्राम लाएँ, नई चीज़ें लाएँ। और जैसा आपको पता है, मटियारी एक पसमानदा इलाका है। अदब के हवाले से, शायरी के हवाले से, क्लासिक म्यूज़िक के हवाले से यहाँ के लोग जो हैं वो रोज़ी रोटी के अलावा किसी चीज़ में दिलचस्पी, आर्ट्स की कोई कोई वजूद ही नहीं है। यहाँ किसी को कोई दिलचस्पी नहीं है और किसी को भी दिलचस्पी नहीं है। बस यहाँ गिने चुने 3 या 4 फ़र्द हैं ऐसे जिनको थोड़ी जानकारी है, जिनमें साईं बहादुर सरहंदी साहब जो अदबी हवाले से बहुत अच्छा जानते, साईं पीर गुलाम मुजद्दिद सरहंदी साहब है, और साईं यार मोहम्मद शाह साईं है, वो तो लीजेंड है हमारे। उसके अलावा साईं फिदा मॉडर्न है, छोटा है, बच्चा है, हमारे हवाले से हमने हमारे औलाद की तरह है, तो उसने बड़ी शोबिस में मॉडर्न सी तरक्की की है, मगर उसको चीज़ों का भी इल्म है, वो क्लासिक चीज़ों को समझते हैं। और फिर दूसरी बात कि हमारे चैनल को किसी ने कोई सपोर्ट नहीं किया, हम अपने खर्चे चलाते हैं। और बड़ी इस दौर में जेब तंग रहती है, इस चीज़ों पर खर्चे आते हैं, रिसर्च होती है, बहुत सारी चीज़ें, टीम वर्क है हमारा, लोग जो काम करते हैं उनको मुआवजा देना होता है, तो बहुत मुश्किल से हम काम करते हैं। मगर चाहते कुछ भी नहीं, मैंने कभी ये नहीं कहा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि मुझे मोनेटाइजिंग का हवाले से मैं काम नहीं कर रहा, मैं एक हिस्ट्री मेकर हूँ। मैं चाहता हूँ कि जो मेरे पास इल्म है, मरने से पहले मैं दे जाऊँ। मेरे पास क्लासिक म्यूज़िक का ख़जाना है, तो पोइट्री का ख़जाना है, तो रूहानी है, जर्नली है, हिस्ट्री है, मैं क्या-क्या चीज़ें करूँ, बड़ा शौक़ होता है। तो आज मैंने सोचा कि आपको कुछ छुपे हुए सितारे के हवाले से एक प्रोग्राम बताएँ, जिसमें अदब के हवाले से, पोइट्री के हवाले से, ये स्पेशली प्रोग्राम मैं साईं पीर बहादुर सरहंदी के लिए कर रहा हूँ। मुझे पता है कि उसको वो पसंद आएगा और वो उसको पसंद भी करेगा। तो उसके हवाले से ऐसे लोगों की हम बात करेंगे जहाँ मटियारी वैसे तो बड़े वो मशहूर है, मगर मटियारी लोग उनको जानते नहीं। तो पहला नाम है फ़हमीदा रियाज़। ये एक क्लासिक पोइट रही हैं। ये मीरठ में पहले वो रहती थी, फिर वो हैदराबाद आ गई, फिर कराची में रही। उसने अदब की दुनिया में बहुत ही बड़ा नाम कमाया, बहुत अच्छे काम किए। उसने जो है वो ज़िंदगी गुजारने के बजाय किसी सोच को ज़िंदगी देने के पर काम किया। उसने बहुत ही अच्छे काम किए। उसने 15 किताबें लिखी, मज़ामिन लिखी। उनके जो 2 किताब मुझे बड़े अच्छे लगते हैं, एक तो है वो पत्थर के इंसान, जी हाँ, और जो है वो एक पत्थर की ज़बान, और दूसरा जो है आदमी की ज़िंदगी। ये किताब मुझे बड़े अच्छे लगते हैं। पत्थर की ज़बान जो एक मज़ाहमती हवाले से, एक आप समझ लें कि एक मज़ाहमती मज़मूनों का एक हवाला है, जिसको आप ये कह लें कि उसकी शायरी की निसाई नज़में जो है, वो एक जो है वो मज़ाहमती बयाना कहा जाए तो कम नहीं। तो ये सारी चीज़ें पत्थर की ज़बान में है। तो मैं चाहता हूँ ये किताब की आप फ़ोटो देख लें, ये दोनों किताब आप देख लें, पत्थर की ज़बान, आदमी की ज़िंदगी, ये दोनों देख लें। जी जनाब, देखा आपने। उसके बाद फ़हमीदा मिर्ज़ा जो है वो उसका जो तारुफ़ है वो क्या है, तो आप आइए आपको सुनाएँ, थोड़ा क्लिप दिखाएँ आपको कि फ़हमीदा की थोड़ी-सी ब्रीफ़ हिस्ट्री 1 मिनट के लिए आपको दिखाते हैं। ये देखें आप। फ़हमीदा रियाज़ एक मज़ाहमती आवाज़। जिंदगी गुजारने की बजाय किसी सोच को जिंदगी दे जाने की तरकीब फ़हमीदा रियाज़ जैसे लोगों के लिए इस्तेमाल की जाती है कि उन्होंने जिंदगी गुजारी नहीं, बपा की थी। 72 साल के दौरानिए में रोशन आंखों, खड़ी नाक और घुंघराले बालों वाली एक खातून अदीब ने दुनियाए अदब को नया हौसला दिया। सिर्फ चंद लोगों के ऐश का है सामा क्यों हर खजीना धरती का, किस लिए सदा महरूम जो नमक है सागर में, जो पसीना धरती का, क्यों ना आए दुनिया में जिंदगी जो सबकी हो, वो खुशी जो सबकी हो। फ़हमीदा रियाज़ की विलादत मीरठ में हुई, जहां से उनके खानदान ने हिजरत के बाद हैदराबाद में रिहाइश इख्तियार की। एक अदबी घराने से ताल्लुक़ की बिना पर उन्होंने शायरी और फिक्शन में कमोबेश 15 किताबें और कई मज़ामीन तहरीर किए। पत्थर की ज़बान, धूप, पूरा चांद, आदमी की ज़िंदगी वगैरह उनकी तसानीफ में शामिल है। लम्हा भर चमकते हैं रास्ते के पेच और खम,
جن کی روشنی میں ہم ایک کتاب پڑھتے ہیں یا کسی ہتھیلی پر ڈھونڈتے ہیں ایک ریکھا، ایک اندھیرے گوشے میں پھر سے دیکھ لیتے ہیں کوئی سرنگوں حسرت، کوئی گمشدہ ارماں، ہاں کوئی انسان۔ جی جناب، دیکھا آپ نے۔ اس کے بعد میرے پاس ایک بہت پرانا کلپ تھا فہمیدہ ریاض کا، جو پی ٹی وی کے دور میں اس نے ایک انٹرویو دیا تھا، ہے ایک چند سیکنڈوں کا ہے وہ انٹرویو کلپ ہے، بڑا نایاب ہے۔ اس میں آپ اس کی باتیں سنیں، یہ آپ سمجھ لیں کہ آج سے 50 سال پہلے کی بات ہے، کیونکہ اس وقت وہ 19 سال کی تھی، 20 سال کی تھی، 70 سال کی ایج میں اس نے وفات کی تھی۔ تو آئیے آپ کو اس کا پی ٹی وی کا انٹرویو کا کلپ دکھائیں، یہ دیکھیں۔ ایک فلسفہ فکر موجود ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ میں نے اس فلسفہ فکر کے پروپیگیشن کے سلسلے میں کانشیسلی، شعوری طور پر یہ نظمیں لکھی ہوں، لیکن یہ نظمیں جن احساسات کی بنیاد پر لکھی گئیں ان کا پیدا ہونا ممکن ہی نہیں تھا اس وقت تک جب تک کہ میری سوچ ایک خاص نہج پر چل نہ کھڑی ہو، جب تک کہ میرے اندر ایک یقین پہلے سے ہی موجود نہ ہو، جب تک کہ کسی فلسفہ فکر نے مجھے واقعی اتنا متاثر نہ کیا ہو کہ میں اپنے آپ کو اس فلسفہ فکر کے ساتھ یکجہت محسوس کروں۔ جی جناب، دیکھا آپ نے۔ اس کے بعد جو میں بات کروں ڈاکٹر راحت اندوری کی۔ راحت اندوری ایسا نام ہے جس نے ایسی پوئٹری کی ہے کہ رونگٹے کھڑے ہو جائیں۔ اس کی ساری پوئٹری جو ہے وہ میں نہیں پڑھ سکا، مگر کچھ پوئٹری میں نے پڑھی ہے، میں نے اس کو مطالعہ کیا کہ اس میں جوش ہے، ولولہ ہے۔ آپ سمجھ لیں کہ اردو کے جو شاعر کے حوالے سے اس کا بڑا نام ہے، اس کی بڑی بات ہے۔ تو اس نے جب بھی پوئٹری کی تو ایسی جاندار کی کہ محفل ایشش کر اٹھی۔ تو آئیے آپ کو ایک پرانا سا کلپ دکھائیں اس کی پوئٹری کا جو وہ مجموعے میں کر رہے ہیں۔ تو یہ آئے دیکھیں، کلپ دیکھیں، راحت اندوری صاحب۔ انصاف ظالموں کی حمایت میں آئے گا، انصاف ظالموں کی حمایت میں جائے گا، یہ حال ہے تو کون عدالت میں جائے گا۔ دستار نوچ ناچ کے احباب لے اڑے، دستار نوچ ناچ کے احباب لے اڑے، دستار نوچ ناچ کے کیا نوچ ناچ کے احباب لے اڑے، سر بچ گیا ہے، یہ بھی شرافت میں جائے گا، سر بچ گیا ہے، یہ بھی شرافت میں جائے گا، دوزخ کے انتظام میں الجھائے، دوزخ کے انتظام میں الجھائے، رات دن دعویٰ یہ کر رہا ہے کہ جنت میں جائے گا۔ خوش فہمیوں کی بھیڑ میں تو بھول کیوں گیا، خوش فہمیوں کی بھیڑ میں تو بھول کیوں گیا، خوش فہمیوں کی بھیڑ میں تو بھول کیوں گیا، پہلے مرے گا بعد میں جنت میں جائے گا، پہلے مرے گا بعد میں جنت میں جائے گا، اور واقف ہے خوب جھوٹ کے فن سے یہ آدمی ضرور سیاست میں جائے گا۔ جی جناب، دیکھا آپ نے راحت اندوری کی، سنی بلکہ آپ نے کہ کس جوش ولولے سے وہ سنا رہے ہیں۔ آپ سمجھ لیں کہ اردو کے یہ استاد بخاری ہے۔ اس کے بعد میں بات کروں گا زہرا سہگل۔ یہ اپنے زمانے کی خوبصورت ترین اداکارہ بھی تھی، اور مگر جب اس کو فارغ وقت ملتا تھا تو وہ بہت ہی اچھی پوئٹری کرتی تھی۔ تو ابھی ایک مرنے سے پہلے اس نے ایک پوئٹری کی حفیظ جالندھری کی ابھی تو میں جوان ہوں کی پوئٹری، جس انداز سے، جس انرجی سے کیا ہے، آپ دیکھ لیں کہ اس کے تلفظ کا، اس کے مخرج کا، اس کے انداز کا، اور جو ہے وہ کیسے نسایا کیا ہے۔ تو یہ سائیں بہادری بھی سمجھیں اس چیز کو، تو آپ اس کے بیسٹ پوئٹری دیکھیں جس انداز سے گائے، یہ دیکھیں۔ ہوا بھی خوشگوار ہے، گلوں پہ بھی نکھار ہے، ترنم ہزار ہے، بہار پربہار۔ کہاں چلا ہے ساقیہ، ادھر تو لوٹ، ادھر تو آ رہے، دیکھتا ہے کیا اٹھا، صبح اٹھا، پیالہ بھر، پیالہ دے کے بھر کے دے ادھر،
چمن کی سمت کر نظر سما تو دیکھ بے خبر وہ کالی کالی بدلیاں افق پہ ہو گئے ہیں، ایک ہجوم میں کشاں سوئے میں کلا. یہ کیا گماں ہے بد گماں، سمجھنا مجھ کو نہ تھا وہاں خیال زود ابھی کہا یہ تو میں جوان. عبادتوں کا ذکر ہے، نجات کی بھی فکر ہے، جنون ہے ثواب کا، خیال ہے عذاب کا. مگر سنو تو شیخ جی عجیب شے آپ بھی بھلا شباب و عاشقی الگ ہوئے بھی ہیں. حسین جلوہ ریز ہو، ادائیں فتنہ خیز ہو، ہوائیں عطربیز ہو تو شوق کیوں نہ تیز ہو. نگار ہائے فتنہ گر کوئی ادھر کوئی ادھر ابھارتے ہو عیش پر تو کیا کرے کوئی. چلو جی قصہ مختصر، تمہارا نقطۂ نظر درست ہے تو ہو، مگر ابھی تو میں چاہوں یہ گشت کو حصار کی، یہ سیر جو ہے بار کی، یہ بلبلوں کے چہچہے، یہ گل رخوں قہقہے. کہیں جو وقت سو گیا یہ ہنس گیا وہ رو گیا، کسی سے میل ہو گیا تو رنج و عشق ہو گیا. یہ عشق کی کہانیاں، یہ رسوری جوانیاں، ادھر سے مہربانیاں ادھر سے لندرانیاں. یہ آسمان یہ زمین ہزارہائے دل بری، انہیں حیات آفریں بھلا میں چھوڑ دوں ہے. موت اس قدر قریب مجھے نہ آئے گا یقین، نہیں ابھی تو میں جوان. جی جناب، دیکھا آپ نے. اس کے بعد میں ایک چھپا ہوا نام، چھپا ہوا ستارہ، شاعر شاعرہ. یہ خواجہ سرا ایک شاعر تھا جس کا نام حامد تھا اور وہ حمیدہ بھی کہلاتا تھا. حامد حمیدہ کے نام سے اس نے بہت سی پوئٹری کی، مگر وہ کسی کو پتہ بھی نہیں ہے. اس نے اپنی زندگی کی ایک نایاب پوئٹری کی جس میں اس نے اپنے جیون کی، اپنی زندگی کی تلخیوں کو بہت ہی اچھی طرح جو بتایا ہے اپنی پوئٹری کی زبان سے. بڑا اچھا اس نے کیا ہے. تو میں بڑا متاثر ہوں. یہ بار بار میں سنتا ہوں اور میں چاہوں گا کہ یہ آپ بھی سنیں اور اس کے کرب کو، اس کی مشکلوں کو اپنی شاعری میں کس طرح سمویا ہے اس نے. میں حیران ہوں. یہ آپ سمجھ لیں کہ شدت پسندی کی پوئٹری ہے. شدت پسند جس میں ہوتی ہے نا، جس نے سچ کو ایسی شدت دی ہے کہ آگ ابھر رہی ہے، یعنی کہ آگ لگ رہی ہے. تو آئیے آپ کو یہ حامد خواجہ سرا کی پوئٹری دکھائیں. یہ دیکھیں. میرے باپ کے 5 بچے تھے، 2 لڑکے 2 لڑکیاں اور میں. نیلی کے کنویں پہ کام کرتی ہوں، ایک نگر میں صبح اور دوسرے میں شام کرتی ہوں. لائنوں کے پیچھے کی تنگ و تاریخ گلیوں میں اپنے گرو کے ساتھ رہتا ہوں. وقت کے دھارے پہ بہتا ہوں. باپ کیا چیز ہے، ماں کیا ہے، ابر کیا چیز ہے، ہوا کیا ہے، میرے تلہے تنہا کی سزا کیا ہے، خواجہ سرا کیا ہے، بھلا یہ مجھ کو پتا کیا ہے، میرے مولا یہ ظلم کے انتہا کیا ہے، درد تو مجھ کو معلوم مگر معلوم نہیں دوا کیا ہے. ہم نے شہنشاہوں کے حرم دیکھے ہیں، رانیوں کے وزیروں پر کرم دیکھے ہیں، بڑے بڑے پاک بازوں کے ان دیواروں میں کھلتے بھرم دیکھے ہیں. ہر ایک کی شادی پر چیلے مل کے گاتے ہیں، ادائیں دکھاتے ہیں، ٹھمکے لگاتے ہیں. اور جب کسی محلے میں ہمارا کوئی ہمزاد پیدا ہوتا ہے اس کو لینے فوراً پہنچ جاتے ہیں. یہ پاپی پیٹ روشنی سے دور کرتا ہے، گناہوں کی دلدل پہ مجبور کرتا ہے، مرد کرتا ہے مستور کرتا ہے، نام نہیں بدنام ضرور کرتا ہے. چمبیلی میری سہیلی ہے، وہ بھی میرے طرح اکیلی ہے، ہر روز پیاس پھڑکتی ہے، ہر شام بدن جلتا ہے، پھر کچھ کھانے کو ملتا ہے. پھر مجھے بھوک بھی تو زیادہ لگتی ہے اور گرو کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں رہتی. مجھے زیادہ کام کرنا پڑتا ہے، آبرو کا دام کرنا پڑتا ہے. بھلا ہم جیسے لوگوں کی بھی آبرو ہوتی ہے؟ اگر ہوتی ہے تو صبح و شام روتی ہے. ایک ڈاکٹر بابو سے سنا ہے ہم ایڈز پھیلاتے ہیں. پنڈت جی فرماتے ہیں پچھلے جنم کے پاپ رنگ لاتے ہیں. پر آج کسی نے مجھے بتایا ہے جو میری زندگی کا سرمایہ ہے کہ خانہ کعبہ کی چابیاں ہمارے ہی نیک ہمزاتوں کے پاس ہیں. اس لیے اب یہ کام نہیں ہوتا.
आबरू का दाम नहीं होता, रोशनी से दूर नहीं हुआ जाता, गुनाह के लिए मजबूर नहीं हुआ जाता। अब कुछ अच्छा काम करने का इरादा है, पेट भर के कुछ मिल जाए वो ज्यादा है। जी जनाब, देखा आपने। उसके बाद तो बहुत सारे नाम हैं जो मैं किसी दूसरे प्रोग्राम में, मेरे पास तो कलेक्शन है पोइट्री के हवाले से, इतने अच्छे पोइट है। तो मैं इसके प्रोग्राम में कहते हैं कि दिलीप कुमार जवानी में बड़े रोमांटिक थे, तो वो पोइट्री भी करते थे। तो उसने, जब वो बिल्कुल यंग थे, 32 इयर्स के थे, तो उससे एक पोइट्री की जिसका क्लिप मेरे पास है। तो वो पोइट तो नहीं थे, मगर पोइट से बड़ी ही दिलचस्पी रखते थे। और उसकी जो पोइट्री में बड़ी जिंदगी थी, थोड़ी मायूसी भी थी, क्योंकि वो एक नाकाम आशिक भी था। उसने जहाँ भी मोहब्बत की, उसकी शादी नहीं हुई, तो ये नाकामी उसके दिल को घाव कर गई। तो जब भी उसे पोइट्री की, मोहब्बत की, जिंदगी को छोड़ने की, अपने जाने की बात की, अपनी याद आने की बात की, तो ये मैं दिलीप कुमार की पोइट्री सामने रखता हूँ। मुझे उम्मीद है ये 2 लाइनों की है, मगर आपको अच्छी लगेगी। ये सुने। हमारे बाद इस महफिल में अफसाने बयां होंगे, हमारे बाद इस महफिल में अफसाने बयां होंगे। बहारें हमको ढूंढेंगी, बहारें हमको ढूंढेंगी, न जाने हम कहाँ होंगे। जी जनाब, देखा आपने। तो ये एक अदबी हवाले से, एक मेरा पहला प्रोग्राम अदब के हवाले से। मैं और भी प्रोग्राम करना चाहता हूँ, क्योंकि मुश्किलें तो हैं, मगर आप सच पूछें कि मेरी ज़िंदगी में इतनी मुश्किलें, मेरा पूरा दिमाग जो है रोज़ी रोटी में लगा होता है और मुश्किलों को फेस करने का होता है, क्योंकि सारे मुआशी रास्ते बंद होते हैं, बड़ी परेशानियाँ होती हैं। मगर मैं फ्रेश होकर, लोगों के इतने ख़राब रवैये होते हैं कि मैं फिर भी मजबूत हूँ। 66 इयर्स की एज है मेरी और इतने बोझ है दिल पर, मगर फिर भी मैं इन चीज़ों में गुम हो जाता हूँ। अदब में गुम हो जाता हूँ, पोइट्री में गुम हो जाता हूँ, हिस्ट्री में गुम हो जाता हूँ, शोबिस की दुनिया में गुम हो जाता हूँ। अब मेरे पास, मैं चाहता हूँ कि ये करूँ। अब बहुत सी फिल्मों पर मुझे तबसरा करना है, बहुत सी चीज़ों पर कर, क्लासिक म्यूज़िक का एक ख़जाना है, उसको भी करना है। तो आप दुआ करें कि मेरे पास ऐसे वसाइल आ जाएँ, मेरे पास से पैसे आ जाएँ कि ये मैं अदबी मालूमात, अदबी चीज़ें मैं आपके सामने रखूँ और आवाम को दे जाऊँ कि यूट्यूब पर महफूज दे, तो एक गोल्डन हिस्ट्री मटियारी के हवाले से बन जाए। तो आज तो इतना ही, कल फिर मिलेंगे नई बात लेकर। तब फिर इजाज़त, खुदा हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।